जी माशाल्लाह देखें जी, चावल बहुत प्यारे देगी पुलाव हमारा तैयार हो चुका है। ये देखें जी माशाल्लाह, एक एक दाना अलग अलग, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम देगी पुलाव बनाने का तरीका बता रहे हैं घर पे। इंशाल्लाह जो बाजार में मिलता है वही इंशाल्लाह रेसिपी आपसे शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन अभी आप लोगों ने घर पे तैयार करनी है। तो बहुत ही आसान तरीका है। तो आइए मैरिनेशन की तरफ चलते हैं। ये चिकन हमने ले लिया 1 kg, तो आधा किलो मैंने चावल लिए हुए हैं। तो चिकन को पहले मैरिनेशन करते हैं। इससे 2 पिंच मैंने अजवाइन डालूंगा इसके अंदर। हस्बे जरूरत मैं नमक डालूंगा इसके अंदर। ½ टी स्पून इसमें मैं सुरख मिर्च पाउडर डालूंगा। ये सब्ज मिर्च और अदरक मैंने ये दोनों चीजें कूट के रख ली हैं, तो ये लगाएंगे इसको 1 टीस्पून भर के, और एक ऑफ, और 4 खाने के चमचे मैंने ये दही लिया घर का दही। 1 से 1.5 खाने का चमचा सिरका डालेंगे इसके अंदर। 2 से 3 कुकिंग ऑयल के चम्मच, ये खाने वाले चम्मच जो है वो डालने हैं आप। और थोड़ा सा हम फूड कलर डालेंगे इसके अंदर, ये देखिए। और हाथ की मदद से इसको मैं मिक्स करूंगा। इसको 1.5 घंटे के लिए तकरीबन मैक्सिमम 1 से 1.5 घंटे के लिए इसको रख देते हैं। तो इंशाल्लाह अगले प्रोसेस के लिए हम वेट करते हैं 1 से 1.5 घंटे में। तो 1 से 1.5 घंटा हो चुका है। तो अब हमने चूल्हे के ऊपर देच की रख दिया है। तो ये चिकन जो मैरिनेट किया हुआ था इसको मुकम्मल 1.5 घंटा हो गया। तो अभी ये देच के अंदर डालते हैं। बहुत प्यारा ये पुलाव देगी पुलाव बनने वाला है। तो वो रेसिपी जरूर देखें, मुकम्मल रेसिपी देखेंगे तो इंशाल्लाह आप बना सकेंगे। ये चिकन हल्की फ्लेम पे इसको कुक करेंगे इंशाल्लाह। तो दूसरी साइड पे मैं तड़का रखूंगा चावलों का, लेकिन पहले इसको हल्का आंच पे करके, हल्की आंच पे फ्लेम पे इसको पकाएंगे। तो इंशाल्लाह तकरीबन मैक्सिमम आधे घंटे पौने घंटे में हमारा चिकन रेडी हो जाएगा। और साथ में हम रायता कर लेंगे जो पुलाव के लिए गिले की वो मैंने नीम गर्म पानी के अंदर। जी, दूसरी चूल्हे पे मैंने वो बता दिया आपको पहले भी कि चिकन रख दिया। तो साथ में मैं ये चावलों का तड़का रखता हूँ। ये कुकिंग ऑयल है, 4 से 5 टेबल स्पून, क्योंकि आधा किलो चावल है हमारे। अदरक का पेस्ट 1.5 खाने का चम्मच। लहसुन अदरक लाइट ब्राउन हो चुके हैं। तो अभी इसके अंदर हम ये डालेंगे सब्ज मिर्च, और जो अदरक मैंने अलग से कूट के रखी थी। ये भी साथ में फ्राई हो जाएगी। ये बहुत प्यारे राइस है, मजे के राइस है। जरूर ट्राई करें और कमेंट में बताएं हमें कि ये हमारे राइस आपको कैसे लग रहे हैं। तो इंशाल्लाह बहुत मजे के राइस है। और इसमें साथ गर्म मसाले जाएंगे जो साबुत मैंने रखे हुए हैं रखते। ये 3 बादियान फूल, 3 से 4 टुकड़े दालचीनी के, और 3 मोटी इलायची, और साबुत काली मिर्च 7 से 8 पीस ये। और ये जाफल के 2 पीस। और ये सफेद जीरा साथ में, ये भी इसी के साथ फ्राई हो जाएगा। क्योंकि सुरख मिर्च का इसमें मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा, क्योंकि मैंने वो चिकन के अंदर सुरख मिर्च का इस्तेमाल कर दिया। ये बिल्कुल सब्ज मिर्च के अंदर बनेंगे। बहुत प्यारे राइस है। 4 से 5 खाने के चमचे दही के, ये अभी सालन में इसमें ऐड करेंगे। और ये इमली है तकरीबन 1 खाने का चमचा, तो ये इसमें ऐड करेंगे। और 3 दाने आलू बुखारा के, ड्राई आलू बुखारा, ये इसमें ऐड करेंगे। और ये मैं कुछ मिक्स मसाला मैंने ग्रेट किया हुआ है, ये इसमें डालकर डालेंगे। खुश्क धनिया, सफेद जीरा, काली मिर्च, ये मिक्स मैंने इसके अंदर डालते हैं। ये मसाला बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इसकी। तो ये 3 टमाटर मैंने काट लिए दरमियाने साइज की,
تو یہ دیکھیں رنگ ٹائپ ایسے میں نے کاٹ لی ہیں، تو اسی طرح آپ نے یہ کاٹ لینے. تو یہ 3 ٹماٹر ڈالتے ہیں. جب تک ٹماٹر ہمارے گل جائیں تو اس وقت تک ہم اس کو بھونتے ہیں. تو یہ میں ڈھکن دے کے اوپر رکھتا ہوں 5 منٹ کے لیے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ گریوی ہماری تیار ہو چکی ہے. تو ابھی اس حالت میں اس میں نمک حسب ضرور ڈالتے ہیں. تو چاول ہمارے ویورز 2 گلاس ہیں. آپ چاہیں تو اس میں 3.5 گلاس پانی، جتنا آپ چاولوں پہ میٹر کرتا ہے، جتنے پرانے چاول ہوں گے اتنے ہی اچھے بنے گے اور پانی بھی زیادہ استعمال ہوگا ان میں. تو ہمارے تو چاول پرانے چاول ہیں، بہت اچھے چاول ہیں، اس میں تقریباً 3.5 گلاس پانی کے لگاؤں گا. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت پیارے جو ہے مسالہ بھون چکا ہے ہمارا. 2 گلاس ہمارے چاول ہیں تو میں 3.5 گلاس پانی لگاؤں گا اس کو. یہ دیکھیں ابال آنے تک ہم اس کا انتظار کرتے ہیں، پھر اگلا پروسیس آپ کو بتاتے ہیں. پانی کو ابال آنا شروع ہو گیا ماشاءاللہ، بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے. تو ابھی ہم اس میں چاول ڈالتے ہیں. تو چاولوں پہ منحصر ہے کہ جیسا کہ پرانے چاول ہیں تو بہت زیادہ پانی لیں گے. تو یہ بھی میں نے 3.5 گلاس ڈالے ہیں. اگر نئے چاول ہیں تو 3 گلاس بھی بہت ہو جائے گا پانی اس کے لیے. تو ابھی اس حالت میں جب یہ ابلنا شروع ہو جائے گا تو اس میں نمک چیک کر لیں گے. اگر نمک کی کمی پیشی ہو تو وہ ڈال سکتے ہیں. تو دوسری سائڈ پہ ہمارا چکن وہ مکمل تیار ہو رہا ہے. جب تیار ہوتا ہے تو وہ ہم دم پہ لگائیں گے. وہ بھی میں آپ کو پروسیس بتاتا ہوں کہ کس طرح ہم نے کرنا ہے. وہ ابھی اس حالت میں ہم نمک بھی چیک کرتے ہیں اور چاولوں کو بھی بوائل آ رہا ہے. تو دیکھتے ہیں ماشاءاللہ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے. یہ دیکھیں نمک ماشاءاللہ ٹھیک ہے. یہ دم رکھ کے پکائیں گے تو چاول ماشاءاللہ لمبے ہوں گے. تو چاولوں کا پانی کا ساتھ میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دیا کہ اگر نئے چاول ہیں تو پانی کم لیں گے، اگر پرانے چاول ہیں تو پانی زیادہ لیں گے. چاولوں پہ منحصر ہے. اس حالت میں ثابت 3 یہ سبز مرچ ڈال رہا ہوں. یہ بھی اسی کرنا ہے. ماشاءاللہ جی چاولوں کا پانی بالکل خشک ہو چکا ہے. تو ابھی ہم تو ابھی جو چکن میں نے دوسرے چولہے پہ رکھا ہوا تھا وہ بھی ریڈی ہو چکا ہے. تو ابھی اس حالت میں وہ چکن ڈالیں گے اس کے اندر. تو یہ چکن کا پانی خشک ہو چکا ہے. تو اس طرح ہم یہ چکن تمام چکن سارا اوپر لگائیں گے. گلا کیا ہوا تو یہ ابھی دم دیتے ہیں اس طرح. مکمل کپڑا ایسے کر لینا آپ نے. تو یہ اوپر ڈھکن دیتے ہیں اس طرح. بالکل ہلکی آنچ پہ اس کو دم دیں گے. تو انشاءاللہ میکسیمم 10 سے 15 منٹ کے لیے. تو اگلا پروسیس آپ کو دکھاتے ہیں. چاول ہمارے جب تیار ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ خوشبو تو بہت پیاری آ رہی ہے. چلیں جی 15 منٹ کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں. 20 منٹ تقریباً ہو چکے ہیں. تو ابھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیارے چاول بن گئے. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے جی ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی جی ماشاءاللہ دیکھیں جی چاول بہت پیارے دیگی پلاؤ ہمارا تیار ہو چکا ہے. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ایک ایک دانہ الگ الگ. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. ڈش آؤٹ کرتے ہیں تو آپ کو فائنلی لک دکھاتے ہیں. پلاؤ تو آپ لوگ بناتے ہوں گے اپنے گھر میں، لیکن یہ میری ریسیپی سے بنائی. تو اگر اچھا لگے تو ضرور مجھے فیڈ بیک دیں. تو نیکسٹ ریسیپی تک اللہ حافظ.